बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं जी आप सब अच्छे होंगे। और कल यस्टरडे 3 जनवरी से हम लोग बैक टू ऑफिस आ चुके हैं जी। और ऑफिस में जो है अपॉइंटमेंट्स, केसेस और हर चीज़ जो है अब नॉर्मल रूटीन में चल रही है जी। और आज मैं आपसे दो चीज़ें शेयर करूंगा। एक अच्छी खबर है, एक अच्छी खबर नहीं है। और क्या जो अच्छी खबर है वो भी अच्छी है कि नहीं, इसका भी बाद में ही पता चलेगा। और होम ऑफिस की जानिब से ऐलान किया गया है कि अब जो इलीगल वर्कर्स हैं उनके हवाले से उनका क्रैकडाउन जो है वो कैसे करेंगे, वो मैं आपको सारी उसकी तफसील दूंगा। और सेकंड, जो असाइलम के पेंडिंग केसेस हैं या जो इस वक्त असाइलम केसेस डिसाइड नहीं हुए हैं, उनका गवर्नमेंट जो है वो क्या करने जा रही है, वो दो चीज़ें आज शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले जो है एक दिल की बात जो है वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। आज मेरा ख्याल है कि आज ही शायद वो साहब आए होंगे ऑफिस में, क्योंकि आज ही उन्होंने गूगल के ऊपर रिव्यू डाला है मेरे बारे में। तो मैंने सोचा है कि मैं तो खैर इस तरह के, चाहे गूगल का रिव्यू हो या कोई भी रिव्यू हो, मैं ना उससे मुझे कभी 5 स्टार भी हो तो तब भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई 1 स्टार करे तो तब भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं ऐसी मस्त सा बंदा हूँ, मलंग सा आदमी हूँ। मैं अपने मूड और अपने माहौल और अपनी चीज़ों के साथ ही इंजॉय करता हूँ जी। एनीवेज, वो साहब थे, उन्होंने कोई ऑफिस की अपॉइंटमेंट बनाई हुई थी। और उसके बाद जब वो ऑफिस से उठ के गए हैं तो उसके बाद उन्होंने गूगल के ऊपर रिव्यू डाला। उन्होंने लिखा वहां पे कि जी के मैंने इनसे पूछा कि जी के असाइलम का मेरा केस बनता है कि नहीं। इन्होंने कहा नहीं बनता। मैंने कहा मेरा फलां ह्यूमन राइट्स केस करें। इन्होंने कहा आपका वो भी केस नहीं बनता। तो मुझे इनसे मिल के जो है वो डिसअपॉइंटमेंट हुई है। मैं इनको जो भी कहता था मेरी आप ये एप्लीकेशन कीजिए, और ये कहते थे कि ये आपका केस नहीं बनता। तो चलिए, ये था जी उनका रिव्यू। और उसके ऊपर उन्होंने मुझे 1 स्टार दे दिया। सो मैं तो समझता हूं कि ऐसे साहब को जो है वहां पे अगर 5 स्टार प्लस भी कोई स्टार्स होते तो उनको मुझे वो देना चाहिए था कि अनफॉर्चुनेटली आप किसी भी वकील के पास जाएं, चले सभी तो ऐसे नहीं शायद हों, लेकिन अगर आप किसी के पास भी जाएंगे, वो तो आप तो फीस लेके जा रहे होते हैं, आप तो उनको बिजनेस दे रहे होते हैं। तो कोई भी बंदा, आप अगर दुकानदार हैं, अगर आप बिजनेसमैन हैं, एक किसी कपड़े की दुकान से जाओ ना, तो वो एवं बाजी भरा करके ना कोई कोई चीज़ बेच देगा। कोई किसी शॉप पे जाए, वो आगे से मार्केटिंग वाले लोग होते हैं, वो आपको कुछ ना कुछ चीज़ बेच के ग्राहक को खाली भेजना, कस्टमर को खाली भेजना समझते हैं कि एक नालायक बिजनेसमैन जो है वो ये काम करता है। सो अगर आपका कस्टमर आपके बिजनेस पे आता है और आप उसको खाली हाथ भेज देते हैं, उससे पैसा नहीं निकलवाते, तो उसको एक नालायक बिजनेसमैन कहा जाता है। सो मैं शायद एक नालायक बिजनेसमैन हूं, लेकिन मैं एक अच्छा वकील हूं, और मैं एक वकील का बेटा हूं, और मैं खुद वकील हूं। सो इसलिए मेरी नज़र में वकालत जो है ये बिजनेस नहीं है। वकालत जो होता है, ये अल्लाह ताला के जो 99 नेम है उसमें एक नाम जो है अल वकील भी आता है। सो इसलिए मैंने लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में, मैं ओपनली जो है ये कह रहा हूँ कि मैं वकालत जो है, ऑब्वियसली इससे मुझे मेरी रोजी रोटी चलती है। अल रिज़्क जिसको कहते हैं, अल रज़ाक जिसको कहते हैं, रिज़्क देने वाला। और उसके बाद आप ईमानदारी से काम करेंगे तो आपको हक हलाल जिसको कहेंगे, हलाल खाने वाला। मैं वो शख्स हूं, मैं हमेशा ओपनली ये कहता हूं कि मैं हमेशा हलाल खाता हूं। सो अगर भाई साहब, अगर मैं बिजनेसमैन होता तो मैं, आपने कहा जी मेरा असाइलम कीजिए, मैं आपसे फीस पकड़ता, पॉकेट में डालता, मैं आपकी असाइलम करवा देता। आप चाह रहे थे मैं आपका ह्यूमन राइट्स करूं तो मैं आपका ह्यूमन राइट्स कर देता। जब आपका केस नहीं बनता तो इसका मतलब है आपको तो मुझे अप्रिशिएट करना चाहिए कि यार ये बंदा ना लालची है, ना इसने किसी तरह की मुझसे कोई गलत चीज़ की, ये मुझे इसने ईमानदारी से मशवरा दिया है। और डिसअपॉइंटमेंट आप अगर हुए हैं या आप अगर डिसअपॉइंटेड हुए हैं, तो ये तो आपको खुश होना चाहिए कि जी के इस बंदे ने जो है वो ईमानदारी से मशवरा दिया। एनीवेज भाई, ये दुनिया है, यहाँ पे जो है लोग, ईमानदारी की कोई कदर नहीं है। ये आपने मुझे आज लेसन दिया है, लेकिन मैं आपके लेसन पे बिल्कुल अमल नहीं करूंगा। मैं जैसा हूं मैं वैसे ही रहूंगा। एनीवेज, होम ऑफिस ने आज ऐलान किया है जी कि जितने रेस्टोरेंट्स हैं, चूंकि उन्होंने, होम ऑफिस ने आज डिक्लेयर किया है बकायदा कि जी के मोस्ट जो इलीगल वर्किंग है, जहां पे लोगों के पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, जो इलीगल लोग हैं,
جن کے پاس کام کی پرمیشن نہیں ہے یا جن کے کیسز میں ان کو کام کی اجازت نہیں ملی ہوئی، وہ زیادہ تر لوگ جو ہیں یا وہ کنسٹرکشن کے فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، یہ جو بلڈنگ ورک ہوتا ہے وہاں پہ کام کر رہے ہیں، یا ایسے لوگ جو ہیں ریسٹورنٹس میں، ٹیک اوے میں، اور یا یہ جو ڈلیوری وغیرہ ہوتی ہے وہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ لیکن زیادہ ان کی جو انڈیکیشنز آج آئی ہیں، جو انہوں نے نشاندہی کی ہے ہوم آفس نے، وہ انہوں نے 2 ورڈز یوز کیے ہیں۔ نمبر 1 ریسٹورنٹس اینڈ بلڈنگ ورک، جو ہے یہ جو بلڈنگ کا کام کرتے ہیں، کنسٹرکشن کا کرتے ہیں، بلڈرز جس کو کہا جاتا ہے، انہوں نے کہا جی کہ وی ول فائنڈ دیم اینڈ ول ریموو۔ یہ جو 4-5 ورڈ انہوں نے یوز کیے ہیں، اس کوائٹ سیریس جو ہیں، وی ول فائنڈ دیم، کہ جی کہ ہماری جو ٹاسک فورس ہے، اب ہم، اور یہ لنڈن میں ہوا ہے، لنڈن میں، اولڈم میں، مینچسٹر کے کچھ ایریاز میں، اور بریڈفرڈ میں، اور کئی ایسی جگہوں کے اوپر جو ہے ہوم آفس کی جانب سے ریڈز جو ہیں وہ کافی دنوں سے سٹارٹ تھی، اور اس میں اضافہ ہو گیا ہے، کافی تیزی آ چکی ہے، اور اس میں بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ اریسٹ کر رہے ہیں، ڈیٹین کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے بہت سے لوگ تو ایسے پائے گئے جن کے پاس ایکچوئل ویزا تھا، کیئر ہوم کا ویزا تھا یا باقی کوئی اور ویزاز تھے، لیکن ان کو الاؤ نہیں تھا وہاں پہ کام کرنا، اور جب انہوں نے وہاں پہ ریڈ کے دوران اریسٹ کیا ہے، ڈیٹین کیا ہے، تو اس کے بعد ان کا سب سے پہلے تو جن کے پاس ویزا تھا ان کا ویزا انہوں نے کرٹیل کیا ہے، ویزا کینسل کیا ہے، اس کے بعد ان کو ڈیٹینشن سینٹر لے گئے ہیں۔ اور اس کے بعد بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کوئی ڈاکومنٹس ہے ہی نہیں، وہ وزٹر آئے ہوئے ہیں یا کسی اسٹوڈنٹ آئے ہوئے تھے تو پھر اوور اسٹیئر ہو گئے ہیں، تو ان کو جو ہے انہوں نے ڈیٹین کیا ہے۔ اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ایسی گروسری شاپ جو ہیں، یہ جو سٹورز ہوتے ہیں وہاں پہ کام کر رہے ہیں، یا ریسٹورنٹس میں کام کر رہے ہیں، اور وہ باقاعدہ ان کی ڈائریکٹ فورس بھی کہہ لیجیے یا انٹیلیجنس کہہ لیجیے، جیسے بھی جو بھی ہے، لیکن بہرحال وہ انلیگل ورکنگ کے حوالے سے جو ہے ابھی سیریس انہوں نے ایکشن سٹارٹ کر دیا ہے، اور اس طرح کے انہوں نے کہا جی لوگ جو ہیں زیادہ تر کیش ان ہینڈ کے اوپر کام کر رہے ہیں، یہ کام کرتے ہیں، اوبویسلی جو ان سے کام کرواتا ہے وہ بھی ان کو بلیک میل کر رہے ہیں، اور ان کے خلاف بھی ایکشن وہ لے رہے ہیں، لیکن زیادہ ایکشن جو ہے دونوں کی طرف سے ہی ہے۔ جو مالک جس نے کام پہ رکھا ہوا ہے اس کو بھی وہ اس کو جرمانہ کریں گے، فائن کر رہے ہیں سیریس، اب ہائی لیول کا، اور جو لوگ ہیں ان کو ڈیٹین کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک تو یہ آج کی ایک خبر ہے جو ہوم آفس نے دی ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ سیکنڈ جو ہے ہوم سیکرٹری صاحب کی جانب سے آیا ہے، انہوں نے کہا جی کہ سو فار اس وقت جو ہے دا پینڈنگ کیسز جو ہیں وہ 100,000 پلس جو ہیں، انہوں نے کہا جی کیسز ہیں جو اسائلم کی جو بیک لاگ ہے، یو کے اسائلم بیک لاگ جو ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم اس کو کلیئر کرنے کو جا رہے ہیں۔ آلموسٹ جو انہوں نے کہا جی 100,000 پلس جو ہے ویٹ کر رہے ہیں، لیکن جو فگر 2-3 انہوں نے ڈفرینٹ فگرز جو ہیں وہ بھی ڈفرینٹ میڈیاز پہ آئے ہیں۔ ایک کا فگر تھا، انہوں نے کہا جی 98,599۔ اوبیسلی یہ اس طرح کے فگر ایگزیکٹ تو نہیں ہوتے، لیکن رفلی جو کہا جا رہا ہے اس میں یہ ہے کہ 1 لاکھ پلس جو ہے، 100,000 پلس جو ہے جو ویٹ کر رہے ہیں، جو اسائلم کیسز کا، جن کا ابھی انیشل انٹرویوز ہوئے یا جن کا سیکنڈ انٹرویو ہو گیا، کیونکہ ابھی سیکنڈ یہ چل رہا ہے کہ بہت سے لوگوں کے جو مین انٹرویو جس وقت ہو جاتا ہے، جس کو سیکنڈ انٹرویو کہا جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے بہت سے لوگوں کو جو ریفیوزل لیٹرز ہیں، جو جن کا تو ایکسیپٹ ہو گیا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جن کا ایکسیپٹ نہیں ہو رہا ان کا ریفیوزل لیٹر تقریباً 2 ویک میں بھی جو ہے 2 ویکس کے اندر بھی جو ہے ریفیوزلز آ رہے ہیں۔ یہ ایک کوائٹ جس کو کہیں گے جو لگا ایک ہمارے لیے جو ہے وکیلوں کے لیے بڑا ایک ایشو لگا، کیونکہ نارملی ایسے نہیں ہوتا تھا، اکثر جو تھا کیسز پہ ٹائم لے جاتے تھے وہ ڈیسائیڈ کرنے میں، لیکن بہت کوئکلی ڈیسائیڈ کر رہے ہیں۔ اور یہ تھی جی 2 اپڈیٹس جو اسائلم سیکرز کے حوالے سے ہیں۔ اور کیا اس میں بیک لاگ جس کو کہا جا رہا ہے کہ جی کو ایمنیسٹی آ رہی ہے، اس طرح کی فی الحال جو ہے سو فار کوئی ایسی اتھینٹک نیوز نہیں ہے کہ جی کہ ہم ان کو جو ہے وہ کوئی ایسا کریں گے کہ ایمنیسٹی کو اناؤنس کر کے ان کی بیک لاگ کو کلیئر کر دیں گے اور سبھی کو سٹے دیں گے، یا ہم ان کو ریموو کریں گے۔ اس کے حوالے سے ابھی کچھ چیزیں چل رہی ہیں، اور میری عادت ہے جب تک میرے پاس کوئی اتھینٹک نیوز ہوم آفس کی جانب سے یا ان کے ریزنیبل جو سورسز ہوتے ہیں وہاں سے نہیں آئے گی، میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کروں گا۔ لیکن جو فی الحال جو سورسز کے تھرو اور جو سوشل میڈیا کی میں بات نہیں کر رہا، میں جو مین سٹریم میڈیا ہے، جیسے بی بی سی ہے، جیسے ان کا گارڈین ہے، بی بی سی، یا جو ان کے بڑے نیوز چینلز ہیں، یہ ان کی بھی آج کی جو ہے وہ ہیڈ لائنز بھی تھی، اور اس میں یہ ہے کہ اسائلم سیکرز
के हवाले से वो क्या करने जा रहे हैं, और सेकंड ये है कि जो लोग इलीगल इस वक्त हैं, जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, उनके खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन जिसको कहेंगे वो सीरियसली जो है वो करने को जा रहे हैं जी। आज की इस वीडियो से मुझे इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा जी। टेक केयर, थैंक यू, बाय फॉर नाउ।